बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवामिल को पढ़ने के बाद आज का हमारा सबक है हुरूफ गैर आमिला के बारे में। क्योंकि आप पहले पढ़ चुके हैं, हुरूफ की दो किस्में हैं। नंबर एक आमिला, नंबर दो गैर आमिला। आप हुरूफ आमिला को समझ चुके, जो किसी लफ्ज पर दाखिल होकर उसके आखिर को बदलने वाले हों, अमल करने वाले हों। इनकी आपने पढ़ा दो किस्में थी। नंबर वो एक फिल इस्म, ऐसे हुरूफ जो इसम में अमल करने वाले हैं। नंबर दो फिल फ़िअलिल मुदारे, ऐसे हुरूफ जो फेल मुदारे में अमल करने वाले हैं। फिर आपने ये भी पढ़ा जो इसम में अमल करने वाले हैं उनमें हुरूफ मुशब्बह बिल फेल, मा और ला मुशाबे बिलैसा, लाए नफी जिन्स और हुरूफ जारा। ये चार बड़ी किस्में हैं जो इसम में अमल करती हैं। बाज ने हुरूफ निदा को भी शामिल किया है। फिर जो फेल में अमल करते हैं, फेल मुदारे में, उसकी दो किस्में हैं। नंबर एक हुरूफ नासिबा, नंबर दो हुरूफ जाजिमा। इनको आप पहले पढ़ चुके हैं। आज के सबक में हम हुरूफ की उन अकसाम के बारे में जानेंगे जो बिल्कुल अमल नहीं करती। जब वो अमल नहीं करती तो उनका फायदा और मकसद क्या है, वो किस किस फायदे के लिए आती हैं। आज के सबक में उनमें से चंद एक किस्में हम पढ़ेंगे, जिनकी तकरीबन 16 किस्में हैं ऐसे हुरूफ की जो अमल करने वाले नहीं। उनमें सबसे पहला उसे कहते हैं हुरूफ तंबीह। ये हुरूफ गैर आमिला के बारे में सबक बड़ा अहम है, क्योंकि अरबी इबारत को समझना कि मुतकल्लिम ने किस अंदाज में गुफ्तगू की है, इन हुरूफ को समझने पर भी मौकूफ है। और उमूमन मदारिस में जब यहाँ तक पहुंचा जाता है तो साल का इख्तिताम हो जाता है। इन हुरूफ को पढ़ा नहीं जाता, इसलिए पूरी तवज्जो से पढ़िएगा। अब हुरूफ तंबीह है क्या? ये नब्बह, युनब्बिहु, तंबीहन, इसका माना होता है मुतनब्बे करना, खबरदार करना, मुखातब से गफलत को दूर करना। तो इससे मालूम हुआ कि हुरूफ तंबीह वो हुरूफ गैर आमिला हैं। वो हुरूफ गैर आमिला हैं जो मुखातब से गफलत को दूर करने के लिए वज़ा किए गए हैं। मुखातब से गफलत को दूर करना, या मुखातब को बेदार करना, या मुखातब को मुतनब्बे करना, या मुखातब को खबरदार करना। इसके लिए जो हुरूफ अरबी में इस्तेमाल होते हैं उन हुरूफ को हुरूफ तंबीह कहा जाता है। और ये ज्यादा नहीं है, अरबी के अंदर हुरूफ तंबीह सिर्फ तीन हैं। तीन हुरूफ ऐसे हैं जो मुखातब से गफलत दूर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। नंबर एक अला, नंबर दो अमा, नंबर तीन हा। ये तीन हुरूफ हैं जो तंबीह कहलाते हैं। अला, अमा, हा। जैसे इनकी मिसालें आप कुरान में भी देखते हैं। अला की मिसाल जैसे अल्लाह का फरमान है, अला
बिजिक्र अल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। तो अला का तर्जमा आप यूं करेंगे, आगाह रहो। ये भी कर सकते हैं, खबरदार, बेदार हो जाओ, तवज्जो से सुनो। मुतवज्जे हो जाओ। कोई भी तर्जमा जो मुखातब की बेदारी पर, उसके मुतनब्बे होने पर दलालत करे, वो तर्जमा आप इसका कर सकते हैं। तो ये लोगों को इस तरफ मुतवज्जे किया जा रहा है कि तुम दिलों का चैन सुकून दौलत में, ऊंचे मकान में, बिल्डिंग में तलाश कर रहे हो। हालांकि खबरदार, अल्लाह के जिक्र ही में, अल्लाह के जिक्र ही से दिल मुतमईन होते हैं। ये जो ही से तर्जमा हमने किया, यहां देखें बिजिक्रिल्लाह, ये जार मजरूर है, इसका मकाम है फेल के बाद, लेकिन ये फेल से पहले आया। और अरबी में एक ज़ाब्ता है, तकदीम मा हक़्क़ुहु तअखीरु युफीदुल हसर वल इख्तिसास। मुकद्दम करना उस चीज को जिसका हक मुअख्खर होने का हो, ये हसर और इख्तिसास का फायदा देता है। ये ही का जो तर्जमा किया है इसी वजह से किया है। ऐसे ही अमा इन ज़ैदन क़ाइम, खबरदार बेशक जैद खड़ा है, यानी ये बात पूरी तवज्जो से सुनो। बाकी रहा हा, ये आप पीछे अस्माए इशारा की बहस पढ़ चुके हैं। वैसे तो इसमें इशारा है जा, जानी, जैनी, लेकिन कभी इनके शुरू में हा तंबी लगाई जाती है। ये मुखातब को मुतनब्बे करने के लिए होती है। तो ये हा तंबी इसमें इशारा में इस्तेमाल होती है। वैसे भी बसा औकात कहा जाता है, जब आप पूछते हैं ना किसी से, आईना मसरूद, तो आप कहते हैं हा अनजा, ओ मैं ये हूं। हा अनजा, हा यानी अगले को मुतवज्जे करना, मुतनब्बे करना, खबरदार करना। तो ये जो हरूफ हैं, हरूफ तंबी, बस इनका माने के अंदर बड़ा, माने में बड़ा असर है। बाकी इनका लफ्जी अमल कोई नहीं। और ना ही तरकीब के अंदर ये कुछ बनते हैं। तरकीब में सिर्फ यही कहेंगे, अला हरफ तंबी, बस। और तरकीब में इसे कुछ भी नहीं बनाएंगे। ये पहली किस्म थी हुरूफ तंबी, कि जिनका लफ्जी अमल कोई नहीं, हाँ मानी, मानवी अमल है, कि ये मुखातब को मुतवज्जे, मुतनब्बे, खबरदार और बेदार करने के लिए आते हैं। हुरूफ गैर आमिला की दूसरी किस्म है हुरूफ ईजाब। हुरूफ ईजाब वो हुरूफ गैर आमिला है, वो हुरूफ गैर आमिला हैं जो गुज़श्ता कलाम को साबित करने के लिए
وضع کیے گیا، یعنی گزشتہ کلام ہے، اس کا جواب پازیٹیو میں، اس کے لیے یہ الفاظ وضع کیے جاتے ہیں۔ مثلا مثال کے طور پر یہ پہلے جانے حروف ہیں کتنے؟ حروف ایجاب ٹوٹل 6 ہیں۔ نعم، زیادہ تر ہم اس کو جانتے ہیں، یا بل۔ استاد جی میں اور آپ صرف کلاس میں؟ جی جی۔ اچھا اچھا نعم، بل، نمبر 3 اجل، نمبر 4 ای، نمبر 5 جیر، نمبر 6 ان۔ ان کا طریقہ استعمال الگ الگ ہے، لیکن جواب کے طور پر یہی 6 حروف استعمال ہوں گے جہاں بھی ہوں گے۔ مثال کے یہ طور پانچواں پر لفظ کیسے ادا کریں؟ جیر، جئی، جیری، جیم یا زبر صحیح۔ جئی۔ جیسے میں آپ سے سوال کرتا ہوں، حل حضر مسعود، کیا مسعود حاضر ہے؟ تو آپ کہتے ہیں نعم۔ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اجل، یہ بھی کہہ سکتے ہیں ای، یہ بھی کہہ سکتے ہیں جیر، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، سب کا معنی ہے جی ہاں۔ لیکن یہ جو بلا ہے یہ استعمال ہوتا ہے جہاں نفی استفہام ہو، نفی بھی ہو اور ساتھ استفہام بھی ہو، وہاں بلا ہوتا ہے۔ جیسے قرآن میں ہوتا ہے نا الست بربکم، تو جواب کیا ملا؟ قالوا بلا۔ تو یہ نفی اور استفہام دونوں آئے تو جواب ہے بلا، کیوں نہیں؟ کیا مطلب کیوں نہیں؟ جی ہاں، واقعی آپ ہمارے رب ہیں۔ تو یہ بھی حروف صرف جواب کے موقع پر استعمال ہوتے ہیں، باقی ان کا لفظی عمل کوئی نہیں، یعنی کسی لفظ پر داخل ہو کر اس کے آخر کو بدلیں، ایسا نہیں ہے۔ جی امید کروں گا مولانا مسعود صاحب آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ مزید ان کی ہم کچھ اجرا جی کر دیں تاکہ آپ کو اور زیادہ احسن انداز میں یہ سمجھ آ جائے۔ جی پڑھیے گا مولانا مسعود صاحب۔ اما هذه الساعة ساعة توبة. جی ترجمہ کریں۔ تو ساعة توبتی مضاف الیہ پر وہ نہیں آتا ہے؟ اما کا معنی کیا ہے؟ ایک ایک اما حروف غیر عاملہ، حروف عاملہ ہے؟ حروف عاملہ ہے کہ غیر عاملہ؟ اما غیر عاملہ۔ حروف غیر عاملہ کون سی قسم ہے؟ حروف یہ تنبیہ میں سے ہے، استفہام کی ہے، حروف تنبیہ میں سے ہے۔ حروف تنبیہ۔ بتائیں گے حروف تنبیہ کتنے ہیں؟ 3۔ الا، الا، اما، اما، ہاں، ان ہا، میں سے یہ اما ہے۔ اب بتائیے اس جی کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ اما۔ کیا یہ وقت توبے کا وقت ہے؟ ہاں، اس کا ترجمہ کریں گے آگاہ رہو، یا سنو، یا خبردار۔ هذه الساعة، یہ وقت، ساعت التوبہ، توبہ کا وقت، یہ وقت، یہ گھڑی توبہ کی گھڑی ہے۔ تو اب هذه الساعة، الا، اما کو صرف حرف تنبیہ کہیں گے، آگے هذه الساعة یہ اس میں اشارہ مشار الیہ، جسے آپ مبدل منہ اور بدل بنائیں گے،
یہ مبتدا بن جائیں گے، اور یہ اس کی خبر بن جائے گا مرکب اضافی. پھر یہ جملہ اسمیہ خبریہ. یہ کیا بن رہا ہے میں ایک سوال پوچھ رہا تھا اس میں ساعت توبتین، اس میں یہ مضاف الیہ پہ تو تنوین کیوں ہے؟ ساعت توبۃ. اچھا وہ تو مضاف، صحیح ہے، وہ تو مضاف مضاف الیہ میں ہے آتا نا. ہے جیسے غلام زین. صحیح، آپ سے میں نے سوال کیا، سمجھ گیا. حل تر مل قرۃ بالصولجان، کیا آپ بیٹ کے ساتھ گیند کو مارتے ہیں؟ تو آپ نے جواب میں کہا نعم ارمل قرۃ بالصولجان. سولجان بیٹ کو کہتے ہیں. تو یہاں کون سا حرف غیر عامل ہے؟ جی، نعم. یہاں پر نام، یہ حرف غیر عامل ہے. کون سی قسم ہے؟ یہ حروف تنبیہ، نہیں، نعم. یہ حرف جواب میں تنبیہ ہے. نہیں آتا. نعم یہ کس جواب چیز میں کے آتا لیے؟ ہے. یہ حروف ایجاب میں سے ہے. ہاں ہاں، یہ تو ہم لوگوں نے اس سوال حروف کا ایجاب میں جواب جو ہے نا. ابھی پڑھا تھا کہ ہاں، بطور ما جواب قبل کے استعمال. جی. حروف ایجاب کتنے پڑھے ہم نے؟ نعم، چھ. بلا، اجل، نعم، اجل، اجل، بلا، اجل، ای، ای، جیر اور ان. جیری اور ان. ان میں سے یہ ای نعم جی، جیری یا جیر؟ جیش. الا. پڑھیے گا اسے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم جی، ترجمہ کیجئے. بے شک اللہ اللہ کا کے ترجمہ کتنے دوست، پڑھے؟ اعلی خبردار، آگاہ رہو یا خبردار؟ اگر ہو کہ اللہ، بے شک اللہ کے دوست، ان پر کوئی وہم نہیں ہو، ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا. بے شک اللہ کے دوست، ان پر کوئی ڈر نہیں. یہاں کون سا حرف غیر عامل استعمال ہوا ہے؟ یہاں پر اعلی. اللہ. یہ حرف غیر عامل ہے. کون سی قسم ہے حروف غیر عاملہ کی؟ حروف غیر عاملہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ حروف غیر عاملہ کی یہ حروف غیر عاملہ کی 3 قسمیں. 16 قسمیں ہیں. 16، یہ تنبیہ کے لیے. ماشاء اللہ، یہ حروف تنبیہ میں سے ہے. حروف تنبیہ حروف کتنے تنبیہ ہیں؟ 3 ہے. اللہ، اما، ہا. الا، اما، ہا، اللہ، 3. اما اور ہا. یہ کس لیے آتے ہیں؟ ہاں، یہ تنبیہ کے لیے آتے ہیں، مخاطب کو متنبع، مخاطب بیدار کرنے کے لیے. بیدار، غفلت سے نکالنے کے لیے آتے ہیں. جی، آگے ان اولیاء اللہ، اس کی ترکیب کیسے ہوگی؟ ان حرف مشبہ بالفعل ہے. اولیاء اللہ، یہ مضاف سے مل کر یہ اسم ہو جائے گا. لا خوف علیہم، یہ اس کی خبر ہو جائے گی. اسم اپنی خبر سے مل کر یہ جملہ اس میں خبریں ہو جائے.
ٹھیک ہے، جملہ اسمیہ خبر دے.